बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सलाम न्यूज़ की बराह रास्त ट्रांसमिशन में खुश आमदीद। आज ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं नौशेरा में, वज़ीराबाद में, डस्का सियालकोट में, और आज हम इस प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे डस्का सियालकोट हल्का NA 75 से, जहां आज ज़िमनी इंतखाब हो रहा है। ये नशिस्त खाली हुई थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली इफ्तिखारुल हसन शाह साहब की वफ़ात के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी, जिस पर आज इंतखाबात हो रहे हैं। और इस इंतखाब में 13 उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं, जिनमें नौशीन इफ्तिखार साहिबा सैयद इफ्तिखार हसन की साहबजादी हैं, वो अली असद अली साहब हैं, उसके साथ खलील सिंधु साहब समेत 13 उम्मीदवार आज मैदान में। पोलिंग का अमल शुरू हो चुका है, बल्कि काफ़ी वक्त भी अब बीत गया है। सूरत हाल आज वहाँ क्या है, क्या उम्मीदवार भी इससे मुतमिन हैं पोलिंग के अमल से, या उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। मुझे ज्वाइन किया है आज शाहज़ेब साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं डस्का से, और उम्मीदवार कौमी असम्बली NA 75 खलील सिंधु साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। सबसे पहले मैं शाहज़ेब साहब की तरफ आऊँगा। शाहज़ेब साहब, सूरत हाल क्या है? पोलिंग का अमल जारी है इस वक्त, कहीं से कुछ ऐसे भी इतलात मौसूल हुई हैं कि पोलिंग स्टेशन पर लड़ाई झगड़े की इतलात भी मौसूल हुई हैं। सूरत हाल इस वक्त है कि आगाह कीजिएगा। अब जो है वो टर्न आउट बेहतर जा रहा है, क्योंकि यहाँ बहुत शदीद सर्दी थी, धुंध थी, सुबह सुबह बहुत टर्न आउट जो कम था। लेकिन इस वक्त जो है वोटर जो है वो पोलिंग स्टेशनों के बाहर इकट्ठे होने शुरू हो गए हैं। कारकुनों में जो है जज्बा देखने में आ रहा है। और कुछ देर पहले ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नौशीन है, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उसमें उन्होंने बताया है कि डस्का में जो है 3 पोलिंग स्टेशन जो है वो लड़ाई झगड़े की वजह से बंद हुए हैं। एक पोलिंग स्टेशन पर फायरिंग की हुई है, और उन्होंने इल्जाम लगाया है कि जो है वो जो पुलिस के साथ मिलकर जो इंतजामिया है वो जो है वो पोलिंग स्टेशन को बंद करा रही है मुख्तलिफ बहाने बनाकर। और ये है कि अब जो टाइम काफ़ी गुजर चुका है, और कारकुनों में भी काफ़ी जोश पाया जा रहा है, और ये लड़ाई झगड़े के जो मुख्तलिफ पुलिस स्टेशनों के वाक़या जो है वो सामने आ रहे हैं। हालात जो है वो मज़ीद ख़राब होने की मतवक्को है। ठीक है, अभी जो सूरत नज़र आ रही है वो ठीक नहीं है। खलील सिंधु साहब के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पोलिंग स्टेशन है वो बने हुए हैं, पोल बने हुए हैं, वहाँ पे बहुत कम जो है वो नजर आ रहे हैं। तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं, जो नॉन लीग है, उनके जो पोलिंग बने हुए हैं वहाँ पे बहुत ज्यादा जो है वो रश नजर आ रहा है। खलील सिंधु साहब, आप भी इंतखाब में हिस्सा ले रहे हैं, आज की सूरत हाल को किस नज़र से देख रहे हैं? आपके भी कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं, या सूरत हाल खासी बेहतर है आज पोलिंग के दिन? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अभी तक अपने हलके में विजिट ही कर रहा हूँ, और सिटी डस्का के अलावा अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो मुझे कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आई है। लेकिन सिटी डस्का में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले हैं, उनकी गुंडागर्दी वहाँ पे जारी है। ये मुझे इतलात मिली है वहाँ पे सिटी डस्का से कि वहाँ पे वो गुंडागर्दी कर रहे हैं, और फिर 1-2 पोलिंग स्टेशन भी बंद हुए हैं, और फिर 1-2 जगह पे कहीं फायरिंग भी हुई है। लेकिन ये है कि वो हमारे साथ कोई इतना डायरेक्टली तौर पे नहीं है, लेकिन हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थोड़े से हैं। वो हम गवर्नमेंट को बार बार इन्फॉर्म कर रहे हैं कि आप बराए मेहरबानी इस अमल को शफाफ तरीके से चलने दें जिस तरह चल रहा है। तो खलील सिंधु साहब, जो गुंडागर्दी है इस चीज को खत्म करें आप लोग, ऐसे ना करें कोई भी। इस पोलिंग का इसका मकसद क्या है? अगर ये फिर भी पुरअमन तरीके से और शफाफ तरीके से पोलिंग नहीं होने, तो इतना कैंडिडेट्स जो खर्चा करते हैं, और गवर्नमेंट का इतना ज्यादा सर्विसेज जो सिक्योरिटी फोर्सेज अदारे ड्यूटियां कर रहे हैं, उसके बाद अमला ड्यूटी कर रहे हैं, तो ये सारा हर चीज के ऊपर पानी फिर जाता है अगर आप लोग अच्छे शफाफ तरीके से इलेक्शन नहीं होने देते। तो खलील सिंधु साहब, आपको लग क्या रहा है? करूंगा और ये अपने गुंडागर्दी को खत्म कर दें, और पुरअमन तरीके से इलेक्शन को होने दें, ताकि अवाम अपना फैसला जो है वो किसी भी कैंडिडेट के हक में बेहतर तरीके से जो है वो दे सके। खलील सिंधु साहब, जिस किस्म के वाकयात हो रहे हैं, आपकी तरफ से शिकायत भी की गई होंगी, तो इंतजामिया का, कानून नाफिज करने वाले इदारों का इस हवाले से रद्द अमल क्या था? क्या आपके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए गए? जी, ओवरऑल तो मैं जहाँ पे जा रहा हूँ, मेरे साथ रेंजर्स जो सोल्जर हैं वो भी अल्हम्दुलिल्लाह कोऑपरेट कर रहे हैं, पुलिस डिपार्टमेंट के जो लोग हैं वो भी कोऑपरेट कर रहे हैं। कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन सिटी डस्का में प्रॉब्लम आ रही है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक बाकी किसी हल्के से मुझे कोई ऐसी इत्तला नहीं हुई है कोई भी। सिटी डस्का से ज्यादा जो है ना वहाँ पे, क्योंकि
ایک سٹی 10 کا جو ہے یہ NH-75 کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہوتا ہے تو وہاں سے جس کینڈیڈیٹ نے بھاری اکثریت سے ووٹ لے کے نکلنا ہوتا ہے اس کے لیے آگے والا حلقہ جو بہت آسان ہوتا ہے تو اس لیے پی ٹی آئی والوں نے جب وہاں پہ دیکھا سٹی 10 کا کہ ہم ہار رہے ہیں تو وہ اپنی گنڈا گردی پہ اتر آئے اور انہوں نے پھر وہاں پہ حالات خراب کرنا شروع کر دیے جس وجہ سے وہاں 2-3 پولنگ اسٹیشن ابھی مجھے کنفرم نہیں ہے کہ وہ اوپن ہو گئے ہیں یا ابھی تک بند پڑے ہیں. خلیل سندھو صاحب عمومی طور پر ہوتا ہے کہ پولنگ کے روز تو انتخابی عمل کو شفاف کہا جاتا ہے لیکن نتائج کے بعد الفاظ مختلف ہوتے ہیں تو کہیں یہاں بھی ایسا ہو سکتا ہے آپ اب تک مطمئن ہیں اس صورتحال سے نتائج کے بعد بھی مطمئن رہیں گے؟ جی یہ اصل میں پولنگ جو ہے نا وہ تو بڑے اچھے طریقے سے ہو رہی ہے لیکن یہ نتائج رات کے وقت جب وہاں پہ عملہ جو پولنگ ایجنٹ ہوتے ہیں ان کو 45 فارم پہ رزلٹ جو ہے وہ اناؤنس کر کے نہیں دیتے پریزائڈنگ افیسر ایسے کسی کچے کاغذ پہ لکھ کے دے دیتے ہیں اور پھر وہاں پہ جا کے جو ہے وہ پولنگ کا عمل جو ہے وہ سارے دن کا جو عمل ہے وہ سارے کا متاثر ہو جاتا ہے. شاہزیب صاحب پولنگ اچھے طریقے سے ہوتی رہتی ہے لیکن کہیں پہ اگر ہے بھی کوئی گنڈا گردی کرتے ہیں تو وہاں پہ ہمارے جوان موجود ہیں وہ سارے انفارم بھی کر رہے ہیں سیکورٹی اداروں کو لیکن اس کے باوجود جب رات کا وقت آتا ہے تو اس وقت ان کی گنڈا گردی اصل میں سٹارٹ ہوتی ہے جہاں پہ جا کے پولنگ میں پھر اس میں پولنگ رزلٹ میں جو ہے نا اس میں گڑبڑ کر دیتے ہیں. خلیل صاحب جس طرح کے واقعات ہوئے ہیں یہ بھی کچھ رپورٹس آ رہی ہیں کہ کچھ لڑائی جھگڑا بھی ہوا ہے کئی پولنگ اسٹیشنز پر تو کہیں یہ بھی متوقع ہے کہ یہ لڑائی جھگڑا زیادہ بھی ہو سکتا ہے جس طرح شاہزیب صاحب کہہ رہے تھے؟ ہاں جی یہ 2-3 دن پہلے بھی پی ٹی آئی اور نون الحمدللہ ہمارے ساتھ تو ابھی تک نہیں کسی کا بھی نہیں ہوا ہے اور ہم پرامن لوگ ہیں ہمارا کسی کے ساتھ اتنا ذاتی جھگڑا بھی نہیں ہے کوئی بھی لیکن جو نون لیگ ہے اور پی ٹی آئی ہے یہ اپنے ذاتی اناد کی وجہ سے پھر ایک دوسرے کو فائرنگ بھی کر دیتے ہیں جھگڑا بھی کر دیتے ہیں اور پھر پولنگ اسٹیشن کو بھی جہاں پہ وہ تصور کرتے ہیں کہ یہ ہمارے حق میں نہیں جا رہا وہاں پہ وہ ہلڑ گلڑ مچا کے پھر وہاں پہ جو ہے نا اس کو بند کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. شاہزیب صاحب شاہزیب صاحب آپ کی طرف آؤں گا کیا لگ رہا ہے آنے ابھی تقریباً 5 گھنٹے باقی ہیں پولنگ کا عمل بند ہونے میں تو کہیں لگتا ہے کہ کہیں سے کوئی ناخوشگوار حالات پیدا ہو سکتے ہیں پولنگ اسٹیشنز پر؟ جی دیکھیں ابھی ہمارے جوان تو وزٹ تو کر رہے ہیں مختلف پولنگ اسٹیشن پہ تو اب یہ کچھ کہنا قبل از وقت ہے لیکن جب سے یہ حکومتی پارٹی کو پتہ چلتا ہے کہ ہم ہارنے کی طرف جا رہے ہیں یا ان کو کچھ اشارے ملتے ہیں تو وہاں پہ پھر وہ حالات خراب کرنے کی بھی کوشش کریں گے. شاہزیب صاحب آپ کی طرف آتا ہوں صورتحال کیا دیکھ رہے ہیں آنے والے جو 5 سے 6 گھنٹے باقی رہ گئے ہیں تو کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ؟ صورتحال یہ کافی جو ہے سنگین نظر آ رہی ہے کیونکہ ہر پولنگ اسٹیشن پہ جو ہے وہ اس طرح کے حالات نظر آ رہے ہیں کہ کسی بھی وقت جو ہے وہ بڑا سانحہ ہو سکتا ہے کیونکہ ابھی ایک خبر آئی ہے کہ ڈسکا کے گاؤں لڑکی میں جو ہے وہاں پر شدید جھگڑا ہوا ہے سر پھٹ گیا ہے ایک دوسرے کے ڈنڈا سوٹا خوب چلا ہے اور جو ہے حالات جو ہے جو بھی وقت گزر رہا ہے اس میں حالات جو ہے مزید خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں. شاہزیب صاحب کس کی طرف سے یہ وائلنس زیادہ دیکھنے کو مل رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کی طرف سے پی ایم ایل این کی طرف کے کارکنوں کی طرف سے یا پھر آزاد امیدواروں کی طرف سے یہ وائلنس جو ہے وہ دیکھنے کے لیے مل رہا ہے؟ جی یہ جو زیادہ یہاں پر جوڑ توڑ زیادہ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف کے درمیان جو ہے زیادہ ہے یہ ان میں زیادہ ہے اور جو اگر جو دیکھا جائے کہ جھگڑا جو ہے دونوں طرف جو ہے نا صورتحال وہ جوش و خروش زیادہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے ہر طرف جو دونوں کارکن ہیں ان میں دونوں میں آ رہا ہے. بہت شکریہ جناب خلیل سندھو صاحب NH-75 سے امیدوار قومی اسمبلی وہ ہمارے ساتھ تھے. شاہزیب صاحب ہمارے ساتھ سینئر صحافی ان کا یہی کہنا تھا کہ پولنگ کا عمل اگرچہ اس وقت مجموعی طور پر پرامن ہے اکا دکا لڑائی کے واقعات بھی سامنے آئے ہیں لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید جو اگلے 5 سے 6 گھنٹے پولنگ کے بچ گئے ان میں یہ لڑائی جھگڑے کے واقعات زیادہ ہو سکتے ہیں تصادم کی طرف بھی صورتحال آ سکتی ہے کیونکہ دونوں بڑی جماعتوں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اس انتخاب کو بہت ہی زیادہ سنجیدگی سے لے رہے ہیں اور یہی سنجیدگی کی وجہ سے یہ خطرات یہ اندیشے اس وقت جنم لے رہے ہیں کہ شاید تصادم کی کہیں نہ کہیں صورتحال واقعہ ہو سکتی ہے. ہماری نشریات کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن فی الحال اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.